अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन। वक़ाल तबारक व तआला फ़ी मक़ाम आख़र। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मुसलमान भाई बहनों से दरख्वास्त है, उर्दू पश्तो वज़ाइफ चैनल में खुशामदीद। इसको सब्सक्राइब करें और आगे शेयर भी करें सवाब की नीयत से। आपको जाड़ पूँ के ज़रिए दर्द के इलाज के मुतालिक हिदायत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने सही मुस्लिम में हज़रत उस्मान बिन अबिल आस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की है, अन्नहु शका इला रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजअन यजिदुहु फ़ी जसदिही मुन अस्लम फ़क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़अ यदक अलल्लज़ी तअल्लम मिन जसदिक वक़ुल बिस्मिल्लाहि सलासन वक़ुल सबअ मर्रातिन अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु। उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दर्द की शिकायत की जो इनके बदन में इस्लाम लाने के बाद से पैदा हो गया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, अपना हाथ बदन के इस हिस्से पर रखो जहाँ तकलीफ़ है, फिर 3 मरतबा बिस्मिल्लाह कहो और 7 मरतबा ये दुआ अऊज़ु बिइज़्ज़तिल्लाहि व क़ुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु के ज़रिए ताऊज़ करो कि मैं अल्लाह ताला की इज़्ज़त व क़ुदरत की तुफ़ैल इस शर से पनाह चाहता हूँ जो मैं अपने बदन में पा रहा हूँ और जिससे मैं ख़तरा महसूस करता हूँ। इस ताऊज़ में इलाज ज़िक्र इलाही के साथ है और शिफा का मामला अल्लाह के सुपुर्द करने की बुनियाद पर है और अल्लाह की इज़्ज़त व क़ुदरत की तुफ़ैल इस शर से इस्तिआदा है जो इसको ख़त्म कर देता है और इसका तकरार और ज़्यादा नाफ़े और मुफीद है। जैसा कि मरज़ के इखराज के लिए दवा बार बार दी जाती है और साथ में ऐसी ख़ुसूसियात है जो किसी दूसरे अदद में नहीं पाई जाती है। सहीहैन में रिवायत है, अन्नन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युअव्विज़ु बअद अहलिही यमसहु बियदिहिल युमना व यक़ूलु अल्लाहुम्मा रब्बन्नासि अज़हिबिल बअसा वश्फ़ि अंत शाफ़ी ला शिफ़ाअ इल्ला शिफ़ाउका शिफ़ाअन ला युग़ादिरु सक़मन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के किसी शख्स के लिए ताऊज़ फरमाते तो अपना दाया हाथ इसके बदन पर फेरते हुए ये दुआ पढ़ते कि अल्लाह, ए लोगों के रब, तो इसकी तकलीफ़ को दूर कर और शिफा अता फरमा। तो ही शिफा अता करने वाला है, तेरी शिफा के सिवा कोई शिफा नहीं। ये ऐसी शिफा है जो किसी बीमारी को बाकी नहीं
रहने देते। अब पश्तो की ज़बान है। جار پون پذرے د درد علاج متعلق ہدایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امام مسلم رحمہ اللہ صحیح مسلم کے حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ عنہ روایت کرے دے انه شکا الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وجعا يجده في جسده من أسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ضع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل 7 مرات أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. فدیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے یعنی حاغیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے درد شکایتوں کو یعنی چار شکایت کو حضرت عثمان ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې هغه د اسلام د راوړو نه مخکې اسلام د راوړو نه بعد راوړو نه وروسته کم درد پیدا شو هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړو چې زما په جسم کې درد دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم آتا وفرمایل چې خپل لاس په بدن په هغه ځای کېږده چې کم ځای باندې درد دی او بیا او 3 پیرې بسم الله ووایه او 7 پیرې اعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما اجد وحاذر. د دې په زړه تعوذ وکړه او د الله تعالی په عزت او قدرت سره او د توفیق سره د شر نه پناه غواړم چې کم زه په بدن کې محسوسوم او چې کم نه ماته خطره محسوسیږي. دې علاج کې ذکر الهي سره سره د شفا معامله هم د الله سپرد کول دي یعنی الله تعالی ته حواله کول دي. د الله تعالی په عزت او قدرت او د توفیق له هغه شر نه پناه غوښتل دي چې هغه ختمولو والا دی. د هغه ختمولو والا کم چې کم مرض د وتلو لپاره یعنی داروګان مختلف قسم دوایان استعمالوي بار بار او ورسره د دې خصوصیات هم نه ملاویږي. صحیحین کې روایت ہے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم يعوذ بعض أهله يمسح بيده اليمنى ويقول اللهم رب الناس أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. نبی صلی اللہ علیہ وسلم خپل کور ترا د کم کسب د پاره تعوذ کولو نو خپل اول خلاص به د هغه په بدن راښکلو او دا دعا به وغوښتله ای الله ای د خلکو ای د مخلوق ربا دا تکلیف لرې کا او شفا عطا کا ای شفا ورکولو والا ستا په شفا نه علاوه بل څه شفا نشته دا داسې شفا ده چې بیماری باقی پاتې کېږي نه. دا دعا ویل یعنی په کم ځای چې ستا درد وي په غاښي په سر په جسم کې په کومه حصه باندې دا دعا وای اول با بسم الله وای 3 پیرې بسم الله اعوذ اول بسم الله ثلاثا یعنی بسم الله 3 پیرې
او بیا ویلی قل سبا یعنی و پیرې ووایه